बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। इफ्तारी से कुछ देर कबल कुछ गैर मामूली जिसे कहते हैं ना पेशरफ्त हुई, जिससे मुतल्लिक आपका आगाह करना ज़रूरी है। एक तो आपको पता है आज मंगल का दिन था। इमरान खान साहब की बहनें हस्ब मामूल आज थी और उनको वागन नाके के ऊपर रोका गया था और वो नाका क्रॉस करते हुए गंदे नाले में वहाँ एक हादसा हुआ। इमरान खान साहब की जो बहन है नौरीन साहिबा, उनको शदीद चोटें आई हैं, उनके मुँह पे चोटें आई हैं, चेहरे पे चोटें आई हैं और बाजू पे चोटें आई हैं और अच्छा खासा गिरी हैं। वो फुटेज इस वक़्त बहुत ज़्यादा वायरल हुई है। बहुत तकलीफ़देह सूरत-ए-हाल है जी। और काफ़ी गहरा ये नाला था और ज़ेर-ए-तमीर नाला था, जिसके अंदर ये इंसिडेंट हुआ है जी। और उसके साथ एक और ख़ातून हैं, वो भी उनके साथ गिरी और उनका नाम है सदफ़ अब्बासी साहबा, उनको भी गहरी चोटें आई हैं। और हालत ये है कि ज़ाहिर-सी बात है इस नाके पे रोकने का कोई सवाल पैदा नहीं होता था। ये तमाम चीज़ें हर्डल्स के साथ ही क्रिएट की गई हैं। लेकिन अगर इमरान खान साहब को आज मामूल के मुताबिक, अदालती हुक्म के मुताबिक अगर उनकी फैमिली से मुलाकात करने दी जाती, तो ये नहीं है। हाँ, दुःख इस बात का है कि इस मौके पर भी सोशल मीडिया पर ऐसे ट्रोलर्स जिसमें मियाँ दाऊद एडवोकेट टॉप ऑफ द लिस्ट हैं, जो इस मौके पर ये कहते हैं कि काश नाला गहरा होता तो आज पाकिस्तान की एक मनहूस शख्सियत से जान छूट जाती। और वो जो ट्रोलर्स हैं जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, उनकी गुफ्तगू बहुत ही अज़ियतनाक, बहुत ही तकलीफ़देह है। तो कम से कम इस बात का अंदाज़ा हो गया कि हम लोग बहुत नीचे गिर चुके हैं अखलाकियात के अंदर। और इस उम्र में इस खातून को रोज़े की हालत में चोट लगना वाक़ई काफ़ी तकलीफ़देह है। सिर्फ़ कसूर क्या है कि अपने भाई से वो मुलाकात करने के लिए आना चाहती हैं। बहरहाल सादिया अब्बासी की इधर चोट लगी और पूरा उस वो जो एक गार्डर सामने था जिससे उनकी गर्दन लगी है, उनको फ़ौरन तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया जी। ये एक तो सिचुएशन ये है। सदफ़ अब्बासी उनको सीएमएच मुंतकिल किया गया है और ज़ेर तमीन नाला क्रॉस करते हुए ये मदद कर रही थी, हाथ से पकड़ के कर रही थी। पाँव फिसल से उनके साथ गिर गई थी और शदीद चोटें इस वक़्त उनको आई हैं जी। यहाँ ये चीज़ है। दूसरा वो जो बड़ा कह रहे थे कि जो कोई मुलाकात करवा दें बैरिस्टर गौहर साहब, ये सब बकवास थी जी। आज बैरिस्टर गौहर साहब की 30 मिनट मुलाकात हुई है अलीमा खान साहबा से गाड़ी के अंदर। और उस मुलाकात में कुछ स्ट्रेटजीज़ से मुतल्लिक है कि कम से कम इमरान खान की सेहत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। फैमिली की मुलाकात होनी चाहिए और डॉक्टर्स से भी अब बस बात होगी, उनके ज़ाती मुआलिज ही जाएँगे। और एक ट्राइका डेवलप करने से मुतल्लिक है कि एक ट्राइका मिल के एक अपोज़िशन बनाएगा, जिसमें अपोज़िशन की सारी स्ट्रैटेजी बनाएगा, जिसमें इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहबा को भी शामिल किया गया है और इसमें महमूद खान अकरज़ई और सुहेल आफरीदी भी शामिल हैं। तो ये कुछ एक तरफ की कुछ अपडेट्स थी, मैंने कहा आपके साथ वो ज़रा शेयर कर दूँ। इसी दौरान एक खबर आई है जी, अफ़ज़ल मजोका साहब के से 2.5 साल से इमरान खान साहब की और बुशरा बीबी की ज़मानतें की जो केसेस थे, वो उनके पास है 6 मुकदमात। आज उन्होंने बुशरा बीबी की एक मुकदमे में 50,000 के मुचलकों के एवज़ ज़मानत मंज़ूर की है और 5 अगस्त 2023 से गिरफ्तारी से पहले इमरान खान और बुशरा बीबी ने ये ज़मानत के लिए अप्लाई किया था, आज उन्होंने की है। और बेसिकली ज़मानत इस वजह से की है ना, सर ज़मानत के लिए बंदे को बुलाएँगे तो सही ना, देखिए ना बुशरा बीबी को अदालत में पेश करने जोगे हैं, ना इनके अंदर इतनी ताकत है, ना इन जजों में इतनी क़ुव्वत है कि वो अपने फैसले को मनवा सकें। ना ही बुशरा बीबी, ना ही इमरान खान साहब को ला सकते हैं। उनका सबसे बेहतर ये है कि उनको ज़मानत ही कर दी जाए, तो सबसे ज़्यादा बेहतर है ताकि बाद में कभी कोई देखा जाए, तो देखा जाए। पर इसको कोई इतनी बड़ी अहम पेशरफ़्त तस्वुर नहीं किया जा रहा, लेकिन बहरहाल कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा रिलीफ़ है, कोई ऐसा रिलीफ़ नहीं है। वो उन केसेज़ में है जिसमें 9 मई भी शामिल है, उसमें जलाओ-गिराओ भी शामिल है, मुख्तलिफ़ चीज़ें जिसके साथ इसको नत्थी करने की कोशिश की जा रही है। अदरवाइज़ इससे बड़ी कोई इसके साथ वो नहीं था। तो ज लेकिन अब मुझे इस खबर में अपोज़िशन इत्तेहाद का जो ट्राइका है, जिससे मुतल्लिक है, वो महमूद खान अकरज़ई, सुहेल आफरीदी और अलीमा खान, मुझे इसके अंदर ज़रा ज़्यादा कोई पेशरफ़्त लगती हुई नज़र आ रही है। यहाँ ये चीज़ है जी। इधर इस दौरान कुछ गुफ्तगू भी हुई है, वो भी मैं आपको उससे भी शेयर कर देता हूँ और शेयर करने से पहले आपको बता दूँ, इमरान खान साहब ने कहा था, सलमान सफदर साहब को जब जेल में मुलाकात हुई थी कि जो जेल सुपरिटेंडेंट है अब्दुल गफूर अंजुम, इसके खिलाफ कार्रवाई करो और इसने मेरी आँख मुतासिर की है और कैद तन्हाई में भी इसने रखा और मेरी शदीद ज़हनी अज़ियत में इस बंदे ने मुझे डाला था। और उसके हवाले से इमरान खान साहब की बहन उज़्मा खान के ज़रिए दरख्वास्त जमा करा दी गई है एफआईआर की इनके हवाले से। यहाँ तो ये चीज़ है जी। और पीटीआई का ऑफ़िशियल मौक़िफ़ भी आ गया, सेम वही मौक़िफ़ है इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलजीन की मौजूदगी में, उनकी बहनों के साथ की मौजूदगी में उनका इलाज करवाया जाए, ये उनका ऑफ़िशियल मौक़िफ़ तो आया है सामने। और बहरहाल इस वक़्त जो इमरान खान की ज़मानतें हुई हैं, उससे मुतल्लिक सुन लें जी। सेशन अदालत ने 9 मई आज़ादी मार्च, इक़दाम कत्ल, तोड़-फोड़, जलाओ-घिराओ, तोशाख़ाना की जाली रसीदों समेत 7 मुकदमात में टोटल ज़मानतें
جو ہے عمران خان صاحب کی ان کو کنفرم کیا ہے۔ ڈیٹیلز کے حساب سے تو اس وقت یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں، لیکن اصل پھر وہی بات ہے، یہ صرف اس وجہ سے ضمانت دینے پہ مجبور ہوئے کہ بار بار یہ کیسز لگ رہے تھے، تو لیکن عمران خان صاحب کو پیش نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اسی طرح جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے حوالے سے، اصل موقف یہ تھا کہ لاسٹ نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے ان کے وکیل کی، تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ بات ہی نہیں سنی۔ انہوں نے کہا مئی میں دوبارہ پٹیشن لاتے ہیں، کیونکہ ہم جو عمران خان صاحب کی ملاقات کر دیں گے وہ تو عمل ہونا ہی نہیں ہے۔ تو آج یہاں تک بے بسی تھی، یہاں تک آج اس وقت بے بسی تھی۔ تو یہ تو ایف آئی آر ہو گئی۔ دوسرا نا، سہیل آفریدی صاحب نے آج گفتگو کی ہے سپریم کورٹ کے باہر۔ عمران خان صاحب کی بہنیں بھی اس وقت بیٹھی ہوئی، دھرنے پہ بیٹھی ہوئی ہیں، اور میں نے کہا افطار سے چند منٹ قبل تک تو میرے پاس یہ خبر تھی کہ عمران خان صاحب کی بہنیں اس وقت احتجاج کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں۔ لیکن اس دوران ایک پیش رفت ہوئی ہے، بشرا بی بی سے ان کی فیملی کی ملاقات ہو گئی ہے جی، جس سے متعلق کہا جا رہا تھا کہ لاسٹ ٹائم جو میسج بشرا بی بی کی بیٹی کے تھرو جو ملا تھا، جس میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ میں اس میڈیکل رپورٹ کو نہیں مانتا، میری بینائی ابھی تک درست نہیں ہوئی اور میں ذاتی معالجین تک اپنی رسائی چاہتا ہوں، اس میسج کے بعد آزادی یا موت یہ والا بھی میسج آیا تھا۔ تو اس کے بعد یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید منیب فاروق صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اب عمران خان صاحب کی ملاقات، عمران خان صاحب کی زوجہ کی ملاقاتیں بھی بند ہو جائیں گی۔ تو وہ ملاقات ہو گئی ہے جی، اور اس کے بعد جیل سے وہ واپس روانہ ہو گئی ہے۔ اب کچھ دیر میں پتہ چلے گا کہ ان کی عمران خان صاحب کی بہن سے کیا میسیجنگ ہوئی ہے، کیا بات ہوئی ہے۔ بہرحال بشرا بی بی کی ان کی فیملی کے ساتھ ملاقات ہو گئی ہے، جس سے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ ملاقات نہیں ہوگی۔ ادھر سہیل آفریدی صاحب نے کہا، کیونکہ ان کے ساتھ ان سے جو پوچھ رہے تھے، سوال پوچھے جا رہے تھے، تو اس میں کہا تھا، انہوں نے کہا کوئی بڑے احتجاج کا فیصلہ یہ عمران خان سے ملاقات کے بعد ہی ہوگا، یہ سوال ان کے ساتھ کیا نا، تو انہوں نے کہا نہیں، اگر ملاقاتیں ایسے نہیں ہوتی رہیں تو یہ ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا، اب ملاقات کا انتظار نہیں کیا جائے گا بلکہ بڑا فیصلہ کیا جائے گا۔ تو اس سلسلے میں آج ہماری ایک میٹنگ ہے، جس میں ڈیفینیٹلی لیما خان صاحبہ، بیرسٹر گوہر اور یہ تمام لوگ، اور جو پوزیشن اتحاد ہے وہ اس کے اندر شامل ہیں۔ تو آج ان کی گفتگو ایک بار پھر سے اگریسو تھی، لیکن پریکٹیکلی دیکھیں تو عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے میں، عمران خان صاحب کے ذاتی معالج تک ان کی رسائی دینے میں، یہ تمام کے تمام اس وقت ناکامیاب نظر آ رہے ہیں۔ حالت یہ ہے کہ ایک خبر تھی، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، پھر آخر میں نواز شریف صاحب والی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ آصف علی زرداری صاحب کہتے ہیں کہ پاکستانی نوجوانوں کا آئیڈیل میں ہوں، یہ کیا پہ خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں پاکستانی نوجوانوں کا آئیڈیل صرف میں ہوں، بانی پی ٹی آئی عمران خان نہیں ہے۔ کوئی سوال ہی پوچھ لے، کس بنا پر آپ آئیڈیل ہو سکتے ہیں؟ پوچھ لیں تو میرا خیال ہے پتہ چل جائے گا ایسا کیا کیا آپ نے جس کی وجہ سے پاکستانی جو نوجوان ہیں وہ آصف علی زرداری بننا پسند کرتے ہیں، نہ کہ عمران خان۔ اگر اس پہ شروع ہو جاؤ تو میں آدھا گھنٹہ آپ سے بات کر سکتا ہوں، لیکن بہرحال کسی کو اگر یہی زوم ہے نا، تو اسی کو خوش فہمی میں رہے تو زیادہ بہتر ہے۔ بہرحال یہ خوش فہمی کب تک رہے گی؟ ادھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایسے نہیں، مریم نواز صاحبہ سے متعلق اب آوازیں بلند ہونا شروع ہو گئی ہیں، ان کے خلاف کیسز لگ سکتے ہیں، اسپیشلی سی سی ڈی والا معاملہ، دوسرا یہ جہاز والا معاملہ، ایڈورٹیزمنٹ کے جو اربوں روپے کا بجٹ ہے جو اپنے من پسند لوگوں کو دیا جاتا ہے، فرا گوگی اور گوگوں سے متعلق یہ سب چیزیں چل رہی تھیں۔ میں نے کہا یہ کہیں نہ کہیں خبریں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ ایسے لوگ ہیں جو بیٹھتے ہی طاقتوروں کے پاس ہے، تو کہیں نہ کہیں سے فائلیں دکھائی گئی ہیں تاکہ ان کا ذرا سافٹ ویئر وغیرہ ذرا اس کو اپڈیٹ کیا جائے۔ ادھر مجھے ایک نیکسٹ اسٹیپ بھی نظر آ رہا ہے، اس کو میں ٹیسٹر سے کم نہیں بولوں گا، چیک کرنے سے متعلق بولوں گا۔ یاسمین راشد صاحبہ نے نواز شریف صاحب سے متعلق نا، ان کی کامیابی سے متعلق نا، جو الیکشن ٹریبونل نے جو فیصلہ دیا تھا اس کو انہوں نے سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ سادہ چیلنج نہیں کیا، قطعاً سادہ چیلنج نہیں کیا۔ 94 سے زیادہ فارم 45 انہوں نے دیے ہیں، جو یاسمین راشد اور دیگر جو افراد ہیں ان تمام کو جو دیے گئے تھے وہ 94 ہیں، ان کی کاپیاں اس کے ساتھ بھیجا جی، فارم 45 ساتھ لگائے ہیں۔ یاسمین راشد نے 30 دسمبر کے فیصلے کے خلاف درخواست دائر کی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ الیکشن ٹریبونل نے ان کی درخواست تکنیکی بنیادوں پر خارج کی اور حقائق اور قانون کا درست جائزہ نہیں لیا۔ اپیل میں کہا گیا کہ فارم 45 میں تبدیلی آئینی تقاضوں اور انتخابی شفافیت کے خلاف ہے، جبکہ حتمی نتائج مرتب کرنے سے قبل امیدواروں کو نوٹس جاری کرنا قانونی تقاضا تھا جو پورا نہیں کیا گیا۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ الیکشن ٹریبونل کا فیصلہ کالعدم قرار دے کر انہیں کامیاب قرار دیا جائے۔ این اے 130 کو چیلنج کیا ہے پورے ثبوتوں کے ساتھ، اور اگر یہ فیصلہ آ جائے تو خیر اتنا مشکل نہیں ہے، وہ اتنا آسان بھی نہیں ہے، اور اگر یہ کیس کھل جائے چیزیں تو بہت زیادہ کھل سکتی ہیں۔ کیا خیال ہے؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔